अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं। सुबह से हो रही तेज बर्फबारी की वजह से वो सब आज सारी मसरूफियात तड़के हुए हलाफे मामूल अपने मुश्तरका रूम में शाम से ही मौजूद थे। बाहर होते हुए बर्फबारी को देखकर उनका मूड घर में रहने का हो रहा था। इस पुरतैश बेबी पिंक और वाइट कम्बिनेशन से सजे हुए बड़े से रूम में इन बहनों के लिए एक अलग सी दुनिया बसती थी। इस रूम में वो चारों अपने दिन भर की मसरूफियत निपटाकर रात के वक्त इकट्ठी होती थी। एक दूसरे से पूरे दिन की रवादार सुनती, तबसरे करती, एक दूसरे को भी शरारतों के किस्से सुनाती, बेताशा हंसती और कभी जरूरत पड़ने पर एक दूसरे के मशवरे और नसीहतों से भी नवाजी थी। ये रूम उनका बेडरूम कम, लिविंग रूम कम, स्टडी रूम कम, म्यूजिक रूम था। इन चारों का आपस में वैसे तो बहनों का रिश्ता था, मगर वो बहनों से ज्यादा बेस्ट फ्रेंड थी। और हैरत अंगेज बात यह थी कि उनके बीच कभी भी लड़ाई नहीं हुई थी। वो एक दूसरे पर अपनी जान छिड़कती थी, एक के लिए दूसरे के बगैर सोचे समझे खुद को कुर्बान करने का जज्बा रखती थी। वैसे तो उनकी जिंदगी में कोई भी ऐसा शख्स नहीं था जो उनके रिश्ते में हल्की सी भी दरार डाल सकता, लेकिन कोई होता भी तो सिर्फ कोशिश करने पर मुंह की खाता। किसी को किसी की बात बुरी भी लगती तो साफ मुंह में बता दिया जाता और फिर गलती करने वाली जट से बुरा मानने वाली बहन के गले में बाहें डालकर लाड़ से मनाकर अपनी गलती एक्सेप्ट कर लेती। वह बचपन से साथ ही स्कूल का पूरा वक्त उन्होंने साथ में गुजारा था और अब तीनों तो कॉलेज में पहुंच चुकी थी, बस एक अभी तक स्कूल में थी। क्योंकि वो बाकियों से साल बाद छोटी थी, इसलिए वो तीनों से एक साल जूनियर थी। इस वक्त रूम में वो चारों बहुत ही रिलैक्स मूड में मौजूद आज के दिन की मसरूफियत एक दूसरे को बता रहे थे। रूम में लार्ज किंग साइज बेड जो कि आम बेड्स की बानिस्बत 4 गुना ज्यादा बड़ा था, जिसे चारों लोगों के एक साथ इस्तेमाल करने के स्पेशल ऑर्डर पर बनवाया गया था। वो चारों एक ही बेडरूम शेयर करती थी। वजह थी दो बहनों का बेताशा डर। इन दो में से एक फितरतन डरपोक थी और दूसरी के साथ 2 साल पहले हुए एक हादसे ने उसको इतना एहसास कर दिया था कि वो ज्यादातर किसी को देखने से डर जाती, किसी अजनबी के आसपास मौजूदगी से घबरा उठती। ज्यादा भीड़ भी उसे बर्दाश्त नहीं होती थी तो तन्हाई में भी तो वो पागल हो जाती थी। अक्सर रातों को सोते हुए डर कर चीखती हुई उठ बैठती, इसलिए बाकी तीन उसको कभी अकेला नहीं छोड़ती थी। कॉलेज, घर, बाहर, हर जगह इन तीनों में से एक बहन जरूर उसके साथ होती थी। शादो नादा ही वो अकेली या किसी दूसरे फर्द के साथ पाई जाती थी। इस वक्त रूम में इन चारों में से एक पर मौजूद सामने खिड़की के पार गिरती हुई बर्फ की फुहार पर नजरें टकाए लेटी थी। दूसरी ड्रेसिंग टेबल के आगे अपने बेहद लंबे घने बालों को खोले स्टूल पर बैठी हाथों का हैंड लोशन से मसाज करती। तीसरी फ्रिज से सबके लिए चॉकलेट निकाली थी और चौथी अपने सामने एक इंग्लिश मैगजीन खोले आधे अधूरे कपड़ों में मलबूस हॉलीवुड एक्ट्रेसेस को देखते हुए पढ़ कम और मुंह तथा बना रहे थे। तीन बहनें मगन से अपनी रोजमर्रा की बातें कर थी कि एक बार फिर बातों बातों में परसों रात क्लब के बाहर हुई फाइट का किस्सा दोबारा जेर बहस आ गया था। वैसे तुम्हें नहीं लगता कि परसों तुमने कुछ ज्यादा बहादुरी का मुजाहरा किया था? चलो शहर तक सही था, मगर तुम शहर से बाहर भी चली गई। ये बात अगर मम्मी पापा को पता चल जाए तो? चॉकलेट फिर से निकालकर वो तीसरी बहन वन बाय वन तीनों को देते हुए बोलती। देन व्हाट? मामा पापा को पता चलने का सोचकर मैं चुप रहती। तुम जानती हो ये सब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। इन लड़कों ने मेरी क्लासमेट को हिरास किया, उसके बाद उसको फोन पर धमकियां देते रहे। वो शरीफ लड़की है, इसलिए उसका फायदा उठाना चाहते थे। मुझसे उस बेचारी से डिस्कस किया और मेरा उसके आंसू देखकर दिल खोल रहा था। वो कॉलेज में होते हुए भी मुझसे नहीं बचते। हाँ, लेकिन उनके शहर से बाहर होने का मुझे एक फायदा ये हुआ कि मैंने बगैर किसी डिस्टर्बेंस के अच्छी तरह उन सब की धुलाई कर डाली। उस सच में मजा आ गया, बाय गॉड। सोफे बाद रात चौथी लड़की ने चाहते हुए कहा, मगर मैं फिर भी कहूंगी ये सब हरकतें छोड़ दो। इस बार तुमने इतना बड़ा रिस्क लिया है जो तुम्हें नहीं लेना चाहिए था। तुम्हें कॉलेज इंतजामिया को शिकायत करनी चाहिए थी। वो ड्रिंक लड़के तुम्हें नुकसान भी पहुंचा सकते थे। अगर इनके इस फ्रेंड ने जिससे तुमने उनकी उस क्लब में मौजूदगी के बारे में पूछा था उसने अपना मुंह खोल दिया तो? स्टूल पर हाथों का मसाज करती दूसरी लड़की ने फिक्रमंदी से कहा, जो अब अपने लंबे बालों को सवाकर बैंडेज में जकड़ रहे थे। वो अपना मुंह खोलेगा तो उसकी एक दुखती रख मेरे हाथ में है, जिससे उसको आसानी से काबू किया जा सकता है। और कॉलेज इंतजामिया से शिकायत करके क्या होता? वो उनको ज्यादा से ज्यादा कॉलेज से निकाल देते तो वो बाहर इस लड़की को परेशान करते, इसलिए उनको सबक सिखाना जरूरी था। और अब तो उनको वार्निंग दे दिया कि अगर वो अपनी हरकतों से बाज ना आए तो अगली बार उनका वो हाल करूंगी कि लड़की तो दूर लड़का छेड़ने के लायक भी नहीं रहेंगे। उसने दांत पीसते हुए गुस्से से कहा, तुमने एड्रिप की बाइक का क्या किया? वो बेचारा तुम्हारा कब से वेट कर रहा था। तीसरी लड़की ने पूछा, बाइक तो मैंने उसको आते ही वापस कर दी थी, बस एक गड़बड़ हो गई। उसको जब मैं बाइक देने गई तो एक्साइटमेंट में उसको सारी सिचुएशन कॉलेज के बजाय वहीं पर खड़े खड़े बता दी और सब कुछ उसके खरूस डैड ने सुन लिया। अब मुझे डर है कि कहीं पापा को वो सब कुछ बता ना दे, तो प्लीज तुम लोग पापा को हैंडल कर लेना।
ان کے پڑوسی مسٹر ویلسن کافی ڈسپلن اور اصولوں والے شخص تھے، جن کا بیٹا اس لڑکی کا کلاس میٹ تھا اور ایسے بہت سے پرائیویٹ مشنز میں کئی بار ان کا ساتھ تعاون کر چکا تھا، جس کے خبر مسٹر ویلسن کو بعد میں کہیں نہ کہیں سے مل ہی جایا کرتی تھی۔ اس کے بعد اپنے بیٹے کی کلاس لینے کے ساتھ وہ اس لڑکی کی بھی اس کے گھر محبری کر دیا کرتے تھے اور پاپا سے اس کو ایک طویل قسم کا لیکچر اور آگے سے کوئی شکایت نہ ملنے کی وارننگ بھی ملتی، جس کو یہ ایک کان سے سن کر دوسرے سے باہر نکال دیتی۔ اس لیے اب تک نہ اس کے مشن سے رکے تھے اور نہ ہی اینڈریو کا تعاون، اور ہر بار اس کا ساتھ دینے پر اینڈریو کی اپنے ڈیڈ سے فریش بےعزتی ہوتی تھی، مگر وہ دوستی کی خاطر سب کچھ سن لیتا تھا۔ اگلی بار اس کا ساتھ نہ دینے کا خود سے طے بھی کر لیتا تھا، مگر جلد ہی وہ عہد ٹوٹ جاتا اور وہ پھر سے اس لڑکی کی باتوں میں آ جاتا۔ بالکل نہیں، ہم پاپا سے کچھ نہیں جاننے والے، تم کب تک ان کی نصیحتوں کو اگنور کرو گے؟ وہ تمہیں کتنا سمجھاتے ہیں مگر تم مانتی نہیں ہو۔ اس بار اگر پاپا کو کچھ بھی پتا چلا تو ہم تمہیں نہیں بچا پائیں گے۔ جانتی ہو کل پاپا کو میں نے کتنی مشکل سے روکا تھا، وہ تمہیں دیکھنے روم میں آ رہے تھے جبکہ تم 1 گھنٹے پہلے ہی لوٹی تھی اور انہیں کپڑوں میں سو رہی تھی۔ وہ تمہیں دیکھتے ہی سب سمجھ جاتے کہ تم اپنا دھلائی کا شوق پورا کر کے آ رہی ہو کہیں سے۔ تیسری بہن نے اس کو دیتے ہوئے ناک چڑھا کر کہا، اور تم نے ان کو اپنا فیس کیوں دکھایا؟ آپ کے بعد اسٹول پر بیٹھی ہوئی لڑکی نے پوچھا۔ تاکہ وہ مجھے یاد رکھیں اور میرے ساتھ ساتھ تم سب سے بھی دور رہیں۔ میرے پورے ڈپارٹمنٹ میں سب جانتے ہیں کہ تم میری بہنیں ہو، اس لیے ان سمیت ہر کوئی تمہارے آس پاس بٹنے سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ اس لڑکی نے ان دونوں کو جتاتے ہوئے کہا، تم اتنی ڈینجرس کیوں ہو؟ جانتی ہو اب تو ہمیں بھی تمہیں چھیڑتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ تم ہمیں بھی دو نہ دو، میں اللہ کے گھر روانہ نہ کر دو۔ پاپا نے تو پتہ نہیں کیوں تمہیں مارشل آرٹ سیکھنے کی پرمیشن دے دی۔ تیسری چھوٹی معصوم سی بہن اس کے پاس صوفے پر بیٹھتے ہوئے اپنی بڑی بڑی گہری آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے کہا، او مائی لٹل سسٹر، مجھ سے ڈر گئی، میرا شونو بچہ، تم تینوں پر تو میری جان بھی قربان۔ چوتھی والی لڑکی نے اس کے گلے میں باہیں ڈال کر پیار گھا کر بیاہ کرتے ہوئے کہا۔ تیسری والی لڑکی بہن کا پیارا سا انداز دیکھ کر مسکرا دی تھی اور خود بھی اس کو لاڑ سے گلے لگا لیا۔ اسٹول پر بیٹھی ہوئی لڑکی اب ان دونوں کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے بیک پر دراز پہلی لڑکی کے پاس جا کر لیٹتے ہوئے بولے، تم کیوں اتنی چپ چپ لیٹی ہوئی ہو؟ کیا ہوا ہے؟ اور اکیلے اکیلے کیوں مسکرا رہی ہو؟ ہمیں بھی تو بتاؤ، کوئی جوک یاد آ گیا ہے کیا؟ آئی ایم ان لو، وہ پہلی لڑکی اپنے قدرتی لال سرخ ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ سے جائے آنکھیں مدے دونوں ہاتھوں کو کھول کر دائیں بائیں رکھے بڑے پیار سے بتا رہی تھی۔ واٹ؟ کب؟ کہاں؟ کیسے؟ تینوں نے ایک ساتھ الگ الگ الفاظ میں الگ الگ پوزیشن کے ساتھ الگ الگ ری ایکشن دیے تھے۔ دوسری بہن اب اس کی طرف کروٹ لے کر اس کو سخت نظر سے دیکھ رہی تھی تو تیسری جھٹکے سے صوفے سے اٹھ کر بیڈ کی طرف دوڑ پڑی تھی۔ چوتھی جو صوفے پر نیم دراز تھی ایک دم اچھل کر بیٹھ گئی تھی۔ کل صبح پہلی لڑکی نے بے حد خوش ہو کر ان کو بتایا، میں نے اس کو فرسٹ ٹائم دیکھا اور دیکھتی رہ گئی، وہ عام انسان نہیں ہے یار، شہزادہ ہے، بالکل شہزادہ، جس کی کہانیاں گرینی ہمیں سناتی تھی۔ اب وہ اٹھ کر بیٹھ چکی تھی، اس کے دونوں بہن اس کے سامنے بیٹھ پر بیٹھی اس کے حیرت سے دیکھ رہی تھی، جبکہ ایک اب تک ساکت بیٹھی اس کو دیکھے جا رہی تھی۔ میں نے گرے کلر کبھی کسی لڑکے پر اتنا سجتا ہوا نہیں دیکھا، وہ گرے جیکٹ میں بالکل کوئی ہالی ووڈ کا ہیرو لگ رہا تھا۔ اتنی اچھی ورلڈ پرسنالٹی، اور اگر ہالی ووڈ فلموں میں کام کر رہا ہوتا تو ہر سال بیسٹ گڈ لکنگ اینڈ موسٹ ہینڈسم مین آف بالی ووڈ فلم انڈسٹری کا ایوارڈ اسی کو ملتا۔ اب وہ بڑے فخر سے چمکتی آنکھوں کے ساتھ اس کو بتا رہی تھی جیسے تصور میں اس کو ایوارڈ لیتے ہوئے دیکھ رہی ہو۔ اس کی آنکھیں جانتی ہو اتنی گہری اور بڑی ہیں کہ جب میں ان کو دیکھ رہی تھی نا تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں کچھ دیر ان میں اور دیکھتی رہی تو ڈوب جاؤں گی۔ اور اس کے بال، اس لڑکی نے آنکھوں کو زور سے میچتے ہوئے کہا، اس کے بال نہ ڈارک براؤن تھے جن میں کہیں کہیں گولڈن لیئرز بھی آ رہے تھے، کھڑی ناک تھی ایک دم میری طرح اسٹریٹ، مگر تھوڑی سی لمبی اور اٹھی ہوئی مغرور سی جو اس کو بہت ہی سوٹ کر دیا۔ اس نے اپنی ناک کو چھوتے ہوئے کہا، اس کے ہونٹ اور گال سردی کی وجہ سے سرخ ہو رہے تھے، وہ اتنا ٹال تھا کہ میں اس کو سر اٹھا کر دیکھ رہی تھی۔ اب وہ مزید ایکسائٹڈ ہو کر اپنی بہنوں کو اس کا مکمل نقشہ بتا رہی تھی جس میں وہ تینوں خاموشی سے سن رہے تھے۔ میں نے اپنی پوری زندگی میں اس سے زیادہ خوبصورت انسان نہیں دیکھا، جبکہ ہم یہاں ہیلمٹ میں خوبصورتی کی کمی نہیں ہے، مگر اس جیسا میں نے آج تک کوئی نہیں دیکھا۔ میں اس کو کل سے سوچ رہی ہوں اور جتنا سوچ رہی ہوں اتنی اس کی محبت میں ڈوبتے جا رہی ہوں۔ مجھے لگتا ہے کہ میں محبت کی سرحد جلدی عبور کر کے عشق کی وادی میں قدم رکھ لوں گی۔ وہ تینوں بہنوں کو دیتے مسلسل مسکرا رہے تھے۔ مگر تم تو کہہ رہی تھی کہ وہ بہت ہی روڈ اور مغرور ہے اور اس نے تم سے کافی روڈلی بات کی تھی، چوتھی بہن نے اس کو یاد دلاتے ہوئے کہا۔ وہ اتنا خوبصورت ہے کہ اس کو حق ہے کہ وہ غرور کرے، اس کو حق ہے کہ اس کو چاہا جائے، اس کو حق ہے کہ اس کے لیے دیوانہ ہوا جائے، اس کو حق ہے کہ اس کے لیے
دنیا کو بلا دیا جائے۔ اس کو یہ حق حاصل ہے کہ اس کی پرستش کی جائے، اس کو یہ حق حاصل ہے کہ اس کے لیے خاک ہوا جائے، پھر اسی حق کو اس کے قدموں تلے بکھیر دیا جائے۔ آنکھوں میں دیوانگی کا تاثر لیے بولتی ہوئی وہ اپنی تینوں بہنوں کا حیران کر رہی تھی، اور اس کو یہ سارے حق دیے کس نے ہیں؟ وہ انسان ہے، خدا نہیں، نعوذ باللہ۔ کب سے خاموش لیٹی اس کی بہن نے اٹھ کر بیٹھتے ہوئے اسپاٹ لہجے میں پوچھا۔ اس کو سارے حق میرے دل نے دیے ہیں، اور ان حقوق کی ادائیگی بھی میں ہی کروں گی، اسے مسکراتے ہوئے کہا، اور اٹھ کر روم سے باہر چلے گئی۔ پیچھے وہ تینوں شاک سی اسی کو باہر جاتے ہوئے دیکھتی رہ گئے تھے۔ ایک جھٹکے سے گاڑی روکتے ہی اس نے چونکا سا اٹھایا اور ایک نظر باہر سامنے دائیں ایک بہت ہی بڑی عمارت موجود تھی، جس کی پیشانی پر مراد ولا درج تھا، اور یہی اس کا گھر تھا۔ خوشی سے ایکسائٹڈ ہوتے ہوئے اس نے جلدی سے گاڑی کا لاک کھولا اور دوڑتے ہوئے اپنے گھر کے مین گیٹ تک پہنچ کر ٹھٹک کر رکے۔ پھر وہیں پر کھڑے کھڑے اس نے گردن موڑ کر پیچھے کی طرف ان کی کار کو دیکھا، جس میں وہ چاروں بیٹھے اسی کو دیکھ رہے تھے۔ جلدی جلدی وہ ان کی طرف واپس آئی اور پیچھے بیٹھے ہوئے آدی کی طرف جھک کر بولی، آپ لوگ جائیے گا مت، میں ابھی آتی ہوں باز، پلیز پلیز کہتی ہوئی وہ دوڑ کر دوبارہ اندر چلی گئی تھی۔ چلو کچھ تو مینرز ہے، چھوٹی جل پڑی میں، ورنہ مجھے لگا تھا کہ تھینکس بھی نہیں بولے گی۔ فہیم نے آدی کو دیتے ہوئے طنز کیا تھا، تجھے آخر کیا مسئلہ ہے؟ اسے کب سے بکواس کیے جا رہا ہے؟ آدی نے اس کے طنز کرنے پر اسے گھورتے ہوئے کہا، میرا منہ میری زبان، جب من کرے گا بکواس کروں گا، اور اس چھوٹی جل پڑی سے مجھے مسئلہ ہے کیونکہ آج اس کی وجہ سے میں اپنی شیرنی کو نہیں ڈھونڈ پایا۔ فہیم کا ایک وہی رونا، تیرا علاج تو میں گھر جا کر کرتا ہوں بیٹا، تجھے آج کچھ زیادہ ہی برداشت کر لیا ہے، آدی نے گھراتے ہوئے کہا۔ نہ تو تجھے اتنا برا کیوں لگ رہا ہے؟ اس سے پہلے کہ میں بھی ہزاروں لڑکیوں کی شان میں گستاخی کر چکا ہوں، مگر تیرے دل میں ہلکی سی ٹھیس تک نہیں اٹھی، مگر آج اتنے درد کیوں ہو رہے ہیں؟ فہیم نے ہاتھ نچاتے ہوئے کہا۔ آدی نے دانت پیس کر اس کو دیکھا، اس زیر لب ایک شاندار سی گالی سے نوازا، اور پھر ایک بار مڑ کر سامنے گیٹ کو دیکھا جہاں سے وہ اندر گئی تھی اور ابھی تک واپس نہیں آئی تھی۔ انہیں بیٹھے بیٹھے تقریباً 20 منٹ ہو چکے تھے کہ تبھی وہ تیز تیز قدم اٹھاتی دوسرے کپڑوں میں ملبوس اپنی طرف آتی ہوئی دکھائی دی تھی۔ آدی کی جیکٹ اس نے بائیں ہاتھ میں تھام رکھی تھی۔ اس کے پیچھے آتے ہوئے تین اور چہروں کو دیکھتے ہوئے رکیم، حالب اور فہیم بیٹھے ہی رہ گئے تھے۔ اس کے بالکل پیچھے فہیم کی شیرنی تھی، جس تک آج نہ پہنچنے کا غصہ اس چھوٹی سی جل پڑی پر اتار چکا تھا، اور اب جبکہ اس کی امید ایک بار پھر ٹوٹ چکی تھی تو اس کے سامنے آ گئے تھے۔ اس کے تھوڑے ہی پیچھے دائیں طرف سے ایک ساتھ آتی ہوئی وہ ایک جیسی شکل کی دو لڑکیاں، جن میں سے ایک وہی سائیکل سوار تھی جسے اسی دن سے حالب کو دیکھتے اچھا خاصا ڈسٹرب کیا ہوا تھا، اور اس کے برابر میں رکیم کی وہ شاپنگ والی سنڈریلا جو اس کے اتنے ڈھونڈنے پر بھی اس دن سے کہیں نہیں ملی تھی۔ اب رکیم کو یاد آیا کہ اس کی سنڈریلا کا چہرہ اس کو دیکھا بلا کیوں لگ رہا تھا، کیونکہ اسی دن صبح ہی وہ سائیکل والے لڑکے سے ملا تھا جو کہ ہو اپنی بہن کی تصویر تھی، یعنی کہ اس کی اور روحان کی طرح یہاں بھی ڈبل رول تھا۔ حالبی اس اسٹیچو کی ہم شکل لڑکی کو دیکھ کر حیران تھا جو کہ ہو اپنی بہن کی کاپی تھی، بس آنکھوں کا رنگ دونوں کا ذرا مختلف تھا۔ اب وہ چاروں ان کی کار کے پاس آ چکے تھے، جہاں پر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہوئے حالب نے ان ہم شکل بہنوں میں سے ایک کو دوبارہ مسمریز کر دیا تھا، جبکہ دوسری رکیم کو ایک بار پھر مکمل اپنے سہر میں چکر چکے تھے۔ اس چھوٹی جل پڑی کے ساتھ کار کے پاس کھڑی شیرنی انہیں مخاطب کر رہی تھی، جبکہ ان سب کو پاس آتا ہوا دیکھ کر آدی پہلے ہی باہر آ کر کھڑا ہو چکا تھا۔ آپ لوگوں کا بہت ہی شکریہ، آج آپ نہ ہوتے تو نہ جانے ہماری بہن کا کیا ہوتا۔ یہ شام کو ہمیں بنا بتائے اسکول سے واپس سیدھی اپنی کلاس میں کے گھر چلی گئی تھی۔ ممی پاپا بھی آج گھر پر موجود نہیں ہیں، ہم بھی اس کو سب جگہ پر ڈھونڈ کر پریشان ہو چکے تھے، اور ابھی پاپا کو کال کرنے ہی لگے تھے کہ یہ آگے۔ ہمیں اس نے بتایا کہ اس کو کیسے آپ لوگوں نے بچایا۔ ایکچولی اس کی کلاس میٹ کی طبیعت کافی دن سے خراب تھی، اسکول بھی نہیں آ رہی تھی، اس کے پاس اس کا لیپ ٹاپ رہ گیا تھا جس میں اس کے سارے اسائنمنٹ تھے، اور آج اس کے گھر وہی لینے چلے گئے تھے۔ اسے غلطی یہ ہوئی کہ اس نے اس کو کال نہیں کی اور نہ یہاں ہم میں سے کسی کو بتایا۔ اس کی فرینڈ کو بھی اس کے آنے کا نہیں پتا تھا۔ اس کے گھر میں اس کی ممی اور وہ نہیں تھی، صرف اس کا بھائی اپنے دوست کے ساتھ تھا۔ اس نے اس کے اکیلے ہونے کا فائدہ اٹھانا چاہا۔ اگر آج آپ لوگ نہ ہوتے، آئی کانٹ امیجن کیا ہوتا۔ تھینک یو سو مچ۔ شینی ان چاروں کو شرمندگی سے وضاحت دیتے ہوئے بار بار ان کی ممنون ہو رہی تھی۔ اس کے ساتھ خاموش کھڑی سنڈریلا کافی دیر سے خود کو رکیم کی نظروں کے حساب میں محسوس کر کے بے چین ہو رہے تھے۔ وہ پہچان چکی تھی کہ یہ وہی شاپنگ مال والا لڑکا ہے جو اس دن ہر جگہ اس کے پیچھے آ رہا تھا، اور اس سے وہ کافی ڈر بھی گئے تھے۔ اس لیے جلدی جلدی وہاں سے اینا کا ہاتھ تھامے ہوئے
बिना कुछ खरीदे चली आई थी। आज वही लड़का उसके मोहसन के रूम में अंदर कार में बैठा था और बिना पलके झुकाए उसको देखे जा रहा था। उसके इस तरह देखने से वो एक बार फिर से घबरा उठी थी, जबकि शेरनी की वजाहत सुनते आदि गाहे बेगा एक नजर मुस्कुराती हुई छोटी जल परी पर डाल रहा था, जो कुछ देर पहले उनके साथ एक डरी सहमी चिड़िया की तरह एक साइड पर बैठी हुई थी और अब अपनी बहनों के साथ काफी रिलैक्स खड़ी थी। नो नीड टू से थैंक्स, हमारा फर्ज था ये, मगर इनको ध्यान रखना चाहिए कि आगे से ऐसे बिन बताए कहीं ना जाए, आदि ने मुस्कुराते हुए हाथ उठाकर कहा। उसकी बात सुनकर शेरनी ने भी मुस्कुराकर आदि को देखा था और साथ साथ अंदर मौजूद बाकी तीनों को भी, जो उसकी तरफ ही मुतवज्जो थे। शेरनी के दाएं साइड वो साइकिल वाली अपनी हम शक्ल बहन के साथ खड़ी थी और दोबारा से स्टैचू बनी हुई हालिब को देखकर सब कुछ फरमोश कर चुके थे। हालिब से टपटा कर उसको देखता हुआ बार बार निगाहें चुरा रहा था और खिड़कियों से बराबर में मौजूद फहम को देख रहा था, मगर फहम इस वक्त खुशी से बेहाल होता हुआ शेरनी की वजाहतों को सुनकर दांतों की नुमाइश करता, वरना वो अगर जरा सा भी हालिब या स्टैचू की तरफ मुतवज्जो होता तो हालिब का रिकॉर्ड लगना लाजमी होना था। आप प्लीज हमारे मम्मा पापा से मिलने जरूर दोबारा आइएगा। अभी वो घर पर नहीं है, वरना हम आपको जरूर अंदर बुलवाकर उनसे मिलवाते। वो आपसे मिलकर काफी खुश होंगे। आपने सही वक्त पर हमारी मदद किया और हमें इतनी बड़ी मुसीबत से बचाया। आपकी बात सिंड्रेला की नजर अपनी स्टैचू बनी हुई बहन पर पड़ी। वो गैर महसूस अंदाज में उसके पास जाते हुए बोली और साथ साथ उन्हें अंदर न बुलाने की वजह भी बता दी थी। ऐसे क्या देख रही हो, होश में आओ, सब तुम्हें देख रही हैं। सिंड्रेला ने बैग के कान में सरगोशी करते हुए कहा और दोबारा मुस्कुराकर सामने देखने लगी। अब शेरनी इन चारों का नाम पूछ रही थी। स्टैचू होंठ साकत कर दी। सिंड्रेला जब अपनी डीठ पैर पर कोई भी असर होता हुआ ना देखा तो जोर से उसके बाजू पर चुटकी काटी। बाजू पर चुभन महसूस करते स्टैचू ने अपने बराबर खड़ी हुई बहन को घूरकर देखा था, फिर कार के पास खड़ी अपनी दोनों बहनों को, जिनमें से शेरनी अपने साथ साथ बाकी तीनों बहनों का भी तारीफ इन चारों दोस्तों को दे रहे थे। मेरा नाम आयशा मुराद है, ये हमारी सबसे छोटी बहन मेहरोसा मुराद और वो हमारी दोनों जुड़मा बहनें हैं। राइट साइड जो खड़ी है उनका नाम सफीन मुराद है और लेफ्ट साइड वाली सनम मुराद। आयशा ने बाएं तरफ खड़ी सिंड्रेला का असल नाम बताकर कम से कम रकीम पर एहसान ही किया था कि उसको सिंड्रेला का नाम से अभी वो सिर्फ अपने ड्रीम लैंड में ही मुखातब करता था, उसकी और सिर्फ उसकी सिंड्रेला। और दाएं तरफ खड़ी सफीन उर्फ स्टैचू से तो कल सुबह उसकी सबसे मुलाकात हो चुकी थी। शेरनी उसका असल नाम जानकर अब फहीम पुरजोश हो चुका था, इसलिए जल्दी से कार का दरवाजा खुलता बाहर निकला और घूम कर आदि के पास पहुंचा, जो अब एक आहरी और भरपूर नजर मेहरोसा पर डालते हुए आशा से अलविदाई कलमात कह रहा था और फिर सनम और सफीन को मुस्कुराकर अल्लाह हाफिज कहने लगा। आप लोगों ने तो अपना तारीफ तो करवाया ही नहीं। सफीन सनम का हाथ थामे आयशा और मेहरोसा के पास पहुंच गई थी। तभी उसने एक नजर हालिब पर डालते हुए कहा। सबने हैरत की तरफ देखा सिवाय हालिब के, क्योंकि उसको पता था कि मोहतरमा उस वक्त दीदार में खोई हुई थे। क्या हो गया है सफीन, अभी तो उन्होंने नाम बताए हैं अपने, तुम्हारे सामने ही। आयशा हैरत से बोलती, मगर कब, मैंने तो नहीं सुना। सफीन एक बार फिर से हालिब को देखते हुए कहा था। वो अब विंडो स्क्रीन को घूर रहा था। कोई बात नहीं मिस सफीन, हो जाता है कभी कभी ऐसा भी, बस आप खड़े खड़े सोने की आदत को छोड़ दें। फहीम ने शायद नजर से सफीन को देखकर कहा था, फिर कार की तरफ मुड़ते हुए आदि को दोबारा सीधा करके उसके कंधे पर एक हाथ टका कर उसके सहारे पर खड़ा हो गया, ताकि आदि दोबारा अंदर जाकर ना बैठ जाए। और फिर कब से अंदर बैठा रकीम भी सिंड्रेला और सनम को एक बार जी बार कर देखने के लिए बाहर आ गया था। वो बाहर आकर फहीम के दाएं जन्म इस तरह खड़ा हुआ कि एन उसके सामने सिंड्रेला खड़ी थी। सिंड्रेला के सामने सर झुकाकर खड़े होने के बावजूद भी वह कनखियों से उसको देख रहा था। एनीवे, मेरा नाम फहीम दौरानी है, कि मेरे साथ खड़ा बॉडीगार्ड, मतलब कि मेरे साथ लेफ्ट साइड पर खड़े हुए मेरे जिगर आदल अफंदी। आदि की कोहनी पसली पर पड़ते ही वो जुबान ठीक हो गई थी और अंडे से जो काफी देर बाद बाहर निकल कर आए हैं वो चूजे हैं। ओह, आई मीन के अंदर कार से जो काफी देर बाद बाहर आया ना, और मेरे राइट साइड पर खड़े हैं ये मेरे दूसरे जाने जिगर हैं, उनका नाम रकीम शाह। रकीम ने अपने बोंगे तार पर पीछे से ही फहीम के कमर पर चुपचाप एक जानता गोसा जड़ दिया था, जिस पर तड़प कर तारुफ एक बार फिर से सही दिया जाने लगा था। गाड़ी में जो ड्राइविंग सीट पर हमारे हैंडसम ड्राइवर साहब मौजूद है ना, और किसी को स्टैचू बने देखकर खुद भी स्टैचू बन चुके हैं ना, वो मेरे तीसरे जान जिगर जाने तमन्ना है। उनका नाम हालिब हसन शाह है। फहीम ने अपने ही अंदाज में सबका तारीफ करवाते मुस्कुराकर सफीन को देखा था, जो जेरे लब हालिब का नाम दुहराते दोबारा से देखने में मगन हो गए थे। तुम लोग आते रहना, मैं घर जा रहा हूँ। आई एम फीलिंग टायर्ड नो। कब से अंदर बैठे हुए हालिब अब सफीन की नजरों से उलझन सी हो रही थी। अजीब लड़की थी, पहले भी उसको इतनी बेशर्मी से घूरी थी और आज भी सबके सामने टिकटिकी बांधी उसको देखी जा रही थी। हालिब ने कई बार उसको गुस्से से घूरा भी, मगर इस डील पर कोई भी असर नहीं हुआ था, इसलिए अब वो मुकम्मल तौर पर
बना चुका था। वो तीनों कमीने थे कि चलने का नाम नहीं ले रहे थे। हालिब ने बाहर देखते हुए जोर से हॉर्न बजाकर अपने दोस्तों समेत इन तीनों बहनों को और स्टैचू को भी अलर्ट करने की कोशिश की थी। सबसे पहले छोटी जल पड़ी उर्फ मेहरोसा ने जल्दी से आदि को उसकी जैकेट शुक्रिया के साथ वापस थमाई। आदल अफंदी ने मुस्कुराते हुए गहरी नजरों से उसका चेहरा देखा और फिर चुपचाप जैकेट लेकर सबको खुदाफिज कहता और कार में जा बैठा। रकीम अब डायरेक्ट सिंड्रेला और सनम को प्यार बड़ी नजर से देखता हुआ घूमकर दूसरी साइड कार में आदि के साथ जाकर बैठ गया था। उसकी नजर से हाइप होती हुई सिंड्रेला और सनम ने सबसे पहले अंदर दौड़ लगाए थे। शेरनी उफ आयशा ने मेहरोसा के साथ घर की तरफ जाते हुए एक बार फिर फहीम और बाकी तीनों को दोबारा से माँ पापा से मिलवाने का कहकर फहीम समेत आदि और रकीब के दिल को भी बाग बाग काट दिया था। इसलिए फहीम उछलता कूदता दिल ही दिल में बंगड़े डालता हुआ हालिब के बराबर में आकर बैठ गया था और स्टैचू और सफीन वहीं पर खड़ी स्पार्ट और खूबसूरत चेहरे वाले हालिब को देखती रही थी। हालिब ने मुस्लिम व साथी से स्ट्रिंग को पकड़ रखा था। उसकी खामोशी से उसके बिगड़े मूड का अंदाजा हो रहा था। इन तीनों के बैठते उसने कार स्टार्ट कर दी थी, मगर एक नजर तक सफीन पर नहीं डाली थी, जबकि इन तीनों ने सफीन को अल्लाह हाफिज कहा था। इन तीनों को जवाब देने के बाद वो फिर हालिब को देखने लगी थी, मगर हालिब ने उसे बिना देखे हुए जरा से गाड़ी को आगे बढ़ाया था और पीछे खड़ी हुई सफीन इस कार को तब तक देती रही थी जब तक उसकी नजर आनी बंद नहीं हो गए थे।